अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। आज का मेरा लेक्चर जो है वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की इस्लाहात के पिछले लेक्चर का ही एक हिस्सा है। पहले मैंने एडिशनल टॉपिक के 2 वीडियो अपलोड की थी जिसमें मुख्तलिफ़ इस्लाहात मैंने बताई थी उसमें। आज ये तीसरा और आखिरी पार्ट होगा इस्लाहात का। और इन इस्लाहात में आज जो हम पढ़ेंगे वो हैं आइनी इस्लाहात। जिस तरह पहले लेक्चर्स में मैंने आपको बताया था कि इस्लाहात कोई भी आ जाएँ, आपने पेज नंबर 1 पर मौजूद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो तारुफ़ है पहले वो लिखना है, उसके बाद उन इस्लाहात को लिखना है। आइनी इस्लाहात बेसिकली सबसे इम्पॉर्टेंट इसलिए समझी जाती हैं कि ये वो इस्लाहात हैं जो मुख्तलिफ़ अदवार में होती रही हैं। यानी जिस तरह अभी हमने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर पढ़ा है, इसके बाद आगे हम ज़ियाउल हक़ का दौर पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम बेनज़ीर का दौर पढ़ेंगे। तो इस तरह जिन जिन के दौर आते रहे उन दौर में मुख्तलिफ़ इस्लाहात जो हैं वो भी आती रहीं। इस्लाहात बेसिकली रिफॉर्म्स को कहते हैं और आइनी इस्लाहात वो होती हैं जो हमारे मुल्क का आइन जो है, जैसे मैंने पहले भी एक दफ़ा बताया था कि हमारे मुल्क में अभी तक 3 आइन बन चुके हैं। पहला बना था 1956 में, दूसरा बना था 1962 में और तीसरा आइन बना था 1973 में। और अभी तक वही 1973 वाला आइन ही चल रहा है, सिर्फ वक्त और ज़रूरत के तहत उसके अंदर तरमीम कर दी जाती है। तरमीम का मतलब होता है अमेंडमेंट, यानी चेंज कर दिया जाता है उसे ज़रूरत के मुताबिक। तो इससे हम लोग यहाँ से पढ़ेंगे और मैं आपको बताऊँगी कि इसको आपने करना कैसे है। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में पाकिस्तान का मुत्तफ़िका आइन 1973 नाफिज किया गया। इस दौर की आइनी तरमीम दर्ज झेल हैं। पहली तरमीम हुई थी 1974 में, यानी पहला आइन बनने के 1 साल बाद। सारी डेट्स को आप लोगों ने याद रखना है कि कौन सी तरमीम कौन से साल में हुई थी। पहली तरमीम में चारों सूबों की हदूद के तयन के अलावा फ़ाटा को पाकिस्तान का हिस्सा करार दिया गया। FATA ये एक्चुअली एब्रीविएशन है फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरिया को, और ये वो एरिया है जिसको बाकायदा तौर पर खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बना दिया गया था। कब? 31 मई 2018, यानी 2018 में फ़ाटा का जो इलाका है जो कि एक ट्राइबल एरिया था उसको बाकायदा तौर पर KPK का हिस्सा बना दिया गया था। दूसरी तरमीम हुई फिर 1974 में। दूसरी आइनी तरमीम में कहा गया कि नबूवत का झूठा दावेदार या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम को आखिरी नबी ना मानने वाला हरगिज़ मुसलमान नहीं हो सकता। तीसरी तरमीम हुई 1975 में। तीसरी तरमीम में हर वो शख्स जो पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुँचाए मुल्क का दुश्मन करार दिया गया। इसके बाद आगे आ गया चौथी तरमीम, वो हुई 1975 में। चौथी आइनी तरमीम के ज़रिए से अक़लियतों के लिए कौमी असम्बली में 6 नशिस्तों का इजाफ़ा किया गया, यानी सीटें रिज़र्व की गईं 6 नशिस्तें, और इनको आपने अंडरलाइन करना है MCQ के लिए। और वो नशिस्तें कहाँ की हैं? कौमी असम्बली की हैं। ये भी याद रखिएगा क्योंकि असम्बली भी 2 तरह की होती है, एक सूबाई असम्बली होती है और एक कौमी असम्बली होती है। तो ये जो 6 नशिस्तें मखसूस की गई थी वो कहाँ गई थी? कौमी असम्बली में। तो ये भी एक MCQ है। पाँचवीं तरमीम हुई 1976 में। पाँचवीं आइनी तरमीम में कहा गया कि रुकने कौमी असम्बली, यानी कौमी असम्बली का जो रुकन है वो या आम इंतखाब में हिस्सा लेने वाला बैक वक्त होता है, एक ही वक्त में हिस्सा लेने वाला एक ही वक्त में सूबे का गवर्नर नहीं हो सकता। छठी तरमीम हुई 1976 में। छठी आइनी तरमीम में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत यानी कितना अरसा वो जॉब करेंगे, और रिटायरमेंट की उम्र का तयन किया गया, यानी ये तय किया गया कि जो हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं और हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस हैं वो कितना अरसा मुलाजमत करेंगे और उनको रिटायरमेंट कब दी जाएगी। सातवीं तरमीम हुई 1977 में। सातवीं आइनी तरमीम के ज़रिए से वज़ीर आज़म को यह हक़ दिया गया है कि वो मुल्की हालात के पेश नज़र किसी मामले में रेफ़रेंडम के लिए सदर को मशवरा दे सकता है। अब रेफ़रेंडम क्या है? रेफ़रेंडम बेसिकली डायरेक्ट वोट किया जाता है जब कोई ऐसा मामला पेश आ जाए जो कि लॉ के मुतल्लिक हो या किसी पॉलिटिकल इशू के ऊपर कोई बात करनी हो, कोई नई पॉलिसी लेकर आनी हो, तो ऐसी सूरत में रेफ़रेंडम करवाया जाता है। ये बेसिकली एक तरह से वोट ही कास्ट करना होता है कि किसी भी नई पॉलिसी को लाने से पहले जो रेफ़रेंडम करवाए जाते हैं
اور پھر اس کے حق میں جو فیصلہ آتا ہے اس کے مطابق اس کی امپلیمنٹیشن کروا دی جاتی ہے۔ تو یہاں تک آئینی ترامیم ہو گئیں۔ اس کے بعد اگلی اور آخری جو اصلاحات ہیں جو ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں ہوئیں وہ ہیں انتظامی اصلاحات۔ تو جیسے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اصلاحات کا پیراگراف آپ ایز اٹ از نہیں لکھیں گے، بلکہ آپ کوشش کریں گے کہ ان کے پوائنٹس بنائیں اور ان کو ہیڈنگز کے ساتھ جو ہے وہ آپ اٹیمپٹ کریں۔ ذوالفقار علی بھٹو نے، اچھا یہاں سے جو میں پوائنٹ پڑھنے جا رہی ہوں اس کی ہیڈنگ آپ بنائیں گے خارجہ پالیسی کی۔ خارجہ پالیسی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فارن پالیسی کو کہا جاتا ہے، یعنی ایک ملک دوسرے ملکوں سے اپنا ریلیشن اسٹیبلش کرنے کے لیے جو پالیسیز اپناتا ہے اس کو اس ملک کی خارجہ پالیسی یا فارن پالیسی کہا جاتا ہے، کہ اس نے جو مقاصد حاصل کرنے ہیں دوسرے ملک سے تو ان مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے وہ کس طرح کے تعلقات بناتا ہے۔ اس طرح کی تعلقات بنانے کے لیے جو وہ پالیسی اختیار کرتا ہے وہ اس ملک کی خارجہ پالیسی کہلاتی ہے۔ تو پہلی آپ ہیڈنگ اس میں خارجہ پالیسی کی بنائیں گے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے دوسرے ممالک کے سربراہوں کے ساتھ تعلقات قائم کرنے اور پاکستان کو عظیم اقوام کی صف میں جائز مقام دلانے کے لیے 1972 میں افغانستان، چین اور روس وغیرہ کے دورے کیے۔ تو یہاں آپ دو طرح کی ہیڈنگ بھی بنا سکتے ہیں، ایک خارجہ پالیسی کی اور دوسری مختلف ممالک کے دورے۔ اور ڈیٹ انڈر لائن ضرور کیجیے گا MCQ کے لیے، کیونکہ یہ جو 3 ملک ہیں افغانستان، چین، روس، اس میں سے کسی ایک کا بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے ان ممالک سے تعلقات قائم کرنے کے لیے کون سے سال میں اس ملک کا دورہ کیا تھا۔ اس کے بعد اگلا جو پوائنٹ آئے گا اس کی ہیڈنگ آپ بنائیں گے شملہ معاہدہ کی۔ شملہ معاہدہ جو ہے یہ وہ واقعہ ہے جو کہ پیش آیا تھا 2 جولائی 1972 کو، یعنی 2 جولائی 1972 کو یہ معاہدہ پاکستان اور بھارت کے درمیان پیش آیا۔ اس کی ہیڈنگ بھی آپ شملہ معاہدہ رکھیے گا۔ بھارت کے ساتھ شملہ معاہدہ کیا گیا جس کے نتیجے میں 1971 کے جنگ کے قیدیوں کی وطن واپسی ممکن ہو سکی۔ تو یہ ایک ہیڈنگ ہو گئی۔ اس کے آگے ایک اور ہیڈنگ بنے گی، وہ ہوگی سول سروس اور پولیس کا نظام۔ سول سروس اور پولیس کا نظام۔ بھٹو حکومت نے سول سروس آف پاکستان کے ڈھانچے اور پولیس کے نظام میں اصلاحات کیں۔ پھر اس سے اگلی پوائنٹ کی جو ہیڈنگ ہوگی وہ ہوگی اسلامی سربراہی کانفرنس۔ اسلامی سربراہی کانفرنس کا جو دوسرا اجلاس تھا وہ لاہور میں ہوا تھا، اور سعودیہ نے اس کا تعاون کیا تھا پاکستان کے ساتھ اس کو کرنے میں۔ تو یہ کب ہوئی تھی؟ 1974 میں۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ MCQ ہے، بورڈ میں بہت دفعہ آیا ہوا ہے کہ پاکستان میں جو اسلامی سربراہی کانفرنس ہوئی تھی وہ کتنویں ہوئی تھی، کس شہر میں ہوئی تھی اور کون سے سال ہوئی تھی؟ تو یہ 1974 میں لاہور میں ہوئی تھی۔ اسلامی سربراہی کانفرنس کا نہ صرف انعقاد کیا گیا بلکہ مسلم امہ کے اتحاد کے لیے گراں قدر خدمات بھی سر انجام دیں۔ اگلا جو پوائنٹ ہے اس کی ہیڈنگ بنے گی مسئلہ کشمیر۔ مسئلہ کشمیر کو دنیا میں اجاگر کرنے میں ذوالفقار علی بھٹو نے اہم کردار ادا کیا۔ پھر اگلی ہیڈنگ بنے گی اور وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، امپورٹنٹ MCQ بھی ہے، قومی شناختی کارڈ۔ کہ قومی شناختی کارڈ جو آج ہم نیشنل آئیڈینٹی کارڈ کا استعمال کرتے ہیں وہ کس کے دور میں اس کا آغاز کیا گیا تھا؟ تو وہ بھی ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں کیا گیا تھا۔ پاکستانی عوام کو شناخت دینے کے لیے قومی شناختی کارڈ بنانے کا آغاز کیا گیا۔ تو یہاں پر ہماری جو ایڈیشنل جتنے ٹاپک تھے اصلاحات کے، جن کا ایکسرسائز کے شارٹ کویشچن یا لانگ کویشچن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، ان کو ہم نے کیسے کرنا تھا، ہیڈنگز کیسے بننی تھی، کیسے اس کی ایک مناسب لینتھ کو آپ لوگ ایک پراپر لانگ لینتھ میں لے کر جا سکتے تھے، یہ سارا میں نے آپ کو پچھلی 2 ویڈیوز میں بتایا، اور اب یہ پارٹ 3 اور لاسٹ ویڈیو تھی۔ اس کے بعد ہم جو اگلی ویڈیو بنے گی وہ نیکسٹ لانگ کویشچن کے اوپر ہوگی، اور اس لانگ کویشچن کے بعد اگر اس میں بھی کوئی ایڈیشنل ٹاپک ہوں گے تو پھر ان کو بھی ہم ساتھ کور کریں گے۔ امید ہے کہ یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔